बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 145वां यौम विलादत। मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी के चाको चौबंद दस्ते ने फराइज संभाल लिए। कमांडेंट PMA मेजर जनरल उमर बुखारी मेहमान खुसूसी थे। तकरीब में आला फौजी और सिविल हुकाम ने शिरकत की। वजीर आला और गवर्नर सिंध की भी मज़ार कायद पर हाजिरी, फूल रखे और फातिहा ख्वानी की। बाबाए कौम की वलवला अंगेज क़यादत में मुसलमानों ने अलग वतन हासिल किया। बरे सगीर के मुसलमानों को आज़ादी दिलाने पर पूरी कौम कायद की एहसानमंद। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म इमरान खान का बाबाए कौम को ज़बरदस्त ख़िराज अक़ीदत। डॉक्टर आरिफ अलवी बोले, कायदे आज़म की पैरवी करते हुए अक़लियतों के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। इमरान खान ने अपने पैगाम में कहा, बहैसियत कौम हमारे लिए कायद की सालगिरह से ज़्यादा खुशी का कोई और मौका नहीं। कौम के नुमाइंदे की हैसियत से कायद का शुक्रिया, मोहब्बत, अकीदत का इजहार करता हूँ। चारों गवर्नर्स, वज़राए आला और वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने भी बाबाए कौम को ख़िराज अकीदत पेश किया। दुनिया की कोई कुव्वत पाकिस्तान को खत्म नहीं कर सकती। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का यौम कायद पर पैगाम। कहा, पूरी कौम कायद का यौम पैदाइश भरपूर जोशो जज्बे से मना रही है। कौम कायद की उम्मीद, जुर्रत, एतमाद के पैगाम पर अमल पैरा है। ईमान, इत्तेहाद, नज़्म व ज़ब्त हमेशा हमारे बुनियादी उसूल। कोरोना वायरस ने मुल्क भर में मजीद 85 जिंदगियां निकली। जाँ बहक होने वालों की तादाद 9,753 हो गई। 2,152 नए केसेस रिपोर्ट। फाल केसों की तादाद 38,511 हो गई। मुआविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं, कोरोना वैक्सीन कब मुहैया होगी अभी बताना मुश्किल है। उम्मीद है मार्च तक वैक्सीन पाकिस्तान आ जाएगी। चाहते हैं वैक्सीन ऐसी हो जिसके साइड इफेक्ट ना हो। इस्तीफे देने वाले अब इस्तीफों से भाग रहे हैं। PDM आपस में इख्तिलाफात की वजह से खत्म हो जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान का हुकूमत और पार्टी तर्जुमानों के इजलास में इजहार ख्याल। कहा, फजलुर रहमान के पास जवाब नहीं, इसीलिए नैब में पेश नहीं हो रहे। कोई भी एहतसाब से भाग नहीं सकता। खुद अदालत में हर चीज पेश की। ये में मुतालबा करती है कि अगर 3 लाख पिछले 10 साल में लोगों को नौकरियां दी गई हैं, उन 3 लाख में से सिर्फ और सिर्फ 10,000 कराची के अवाम को दी गई। 40% कोटा जो शहर सिंध का बनता है उसे हर सूरत में दिया। MQM पाकिस्तान ने वफाकी काबीना में मरदमशुमारी से मुताल्लिक खुलकर बात की। 2023 के इंतखाबात 2017 की मरदमशुमारी के तहत नहीं चाहते। अमीनुल हक कहते हैं, कराची के नौजवानों को नौकरियां नहीं दी जा रही, वो कहाँ जाएं। मुआविन खुसूसी उस्मान डार का जवाब, बोले MQM के तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएंगे। हुकूमत वादों की पासदारी करेगी। सिंध की तरक्की और कराची के मसाइल मिलकर हल करेंगे। इस्तीफा है जो आपका इस वक्त टीवी स्क्रीन पर चल रहा है, ये लिखा आपने ही है, लेकिन पार्टी को भेजा था। ये इस्तीफा आपने स्पीकर को नहीं भेजा। ये मैंने व्हाट्सएप किया है पार्टी को। अच्छा, और उसकी जो असल कापी है वो मेरे पास है। वो उसको मैंने 25 को लाहौर जमा करवाना है कैप्टन सफदर के थ्रू। नून लीग के 2 अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफे स्पीकर तक कैसे पहुंचे, मामला उलझ गया। असद कैसर ने मुर्तजा जावेद अब्बासी और सज्जाद अवान को तस्दीक के लिए तलब कर लिया। सज्जाद अवान बोले, इस्तीफा क़यादत को भेजा था, स्पीकर को किसने पेश किया नहीं जानते। मरियम औरंगजेब ने असम्बली सेक्रेटेरिएट के मरासले को झूठ करार दे दिया। इतनी सर्दी है कि इनकलाब फ्रीज हो गया है। लॉन्ग मार्च, इस्तीफा और धरना अब इनकलाब के डीप फ्रीजर होने के बाद होगा। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का अपोजिशन पर तंज। मुराद सईद कहते हैं, सारे चोर डाकुओं को पार्लियामेंट से फारिग करना होगा। इस्तीफों पर इंतजार किस चीज का है, कल दे दें, हम मंजूर कर लेंगे। का शिमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में फोर्सेस के काफिले पर हमला। 34 साला नाइक यासीन शहीद, 7 जवान जख्मी हो गए। ISPR के मुताबिक जवाबी कार्रवाई में 2 दहशतगर्द मारे गए, 10 जख्मी हुए। न्यू कराची की आइस फैक्ट्री में बॉयलर था, न मशीनरी में गड़बड़। बल्दिया फैक्ट्री की तरह आइस फैक्ट्री तबाह की गई। दफ्तर में बम रखा गया था। फैक्ट्री मालिक मोइन कादरी का सनसनीखेज इंकशाफ। ABI न्यूज से गुफ्तगू में बताया, धमकियां मिल रही थी।
اسی لیے 4 ماہ سے لندن میں ہوں، ہر مقدمے کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ منگل کو آئس فیکٹری دھماکے میں 10 افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ مزار قائد کی تقدس کی پامالی کا کیس، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی گرفتاری سے متعلق انکوائری رپورٹ سندھ کابینہ اجلاس میں پیش۔ کابینہ کا انکوائری رپورٹ پبلک نہ کرنے کا فیصلہ۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ کیپٹن صفدر کے خلاف کیس کے لیے پی ٹی آئی ارکان نے پولیس پر دباؤ ڈالا۔ آئی جی سندھ کے ساتھ جو کچھ ہوا اس پر آرمی چیف نے ایکشن لیا۔ پاکستان واحد کنٹری ہے جہاں پہ تعلیم کو مکمل طور پہ پاکستان میں بند کیا گیا۔ یونیسیف کی ایک رپورٹ آئی ہے پاکستان سے ریلیٹڈ، جس میں انہوں نے کہا کہ 4 کروڑ پاکستانی بچہ مستقل تعلیم سے جو ہے متاثر ہو چکا ہے۔ اگر یہ دوبارہ یہ ڈیٹ ایکسٹینڈ کرتے ہیں تو اس سے کم از کم 20 سے 25 ہزار پرائیویٹ اسکول جو ہیں مستقل بند ہو جائیں گے۔ کورونا کے دوران 10,000 کے قریب تعلیمی ادارے بند ہو چکے، 1 کروڑ سے زائد بچے پرائیویٹ اسکولوں سے نکل چکے۔ ایس او پیز پر بہتر عمل درآمد صرف اسکولوں میں ہوا۔ سیاسی رہنما تو جلسے کر رہے ہیں۔ صدر نجی اسکولز ایسوسی ایشن کاشف مرزا کہتے ہیں ملک میں انٹرنیٹ کی سہولت صرف 14% لوگوں کے پاس ہے۔ اگر ہمارے مطالبات نہ سنے گئے تو اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے۔ ملک بھر میں شدید سردی کے دوران گیس کی بندش، چولہے بھی ٹھنڈے پڑ گئے۔ کراچی کے بیشتر علاقوں میں گیس پریشر میں کمی کا سامنا، مہنگے سلنڈر سے گھر کا بجٹ آؤٹ۔ لاہور اور فیصل آباد کے شہری ہوٹل سے کھانا کھانے پر مجبور، کوئٹہ والے لکڑی خریدنے لگے۔ ایک ہفتے میں 20 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ اور 10 میں کمی ہوئی۔ ادارہ شماریات کے مطابق رواں ہفتے ٹماٹر، انڈے، کیلے، ایل پی جی مہنگی، جبکہ آلو، پیاز، مرغی، دالیں اور چاول سستے ہوئے۔ دنیا بھر میں مسیحی برادری کرسمس کا تہوار منانے میں مصروف، گرجا گھروں میں خصوصی دعائیہ تقاریب کا اہتمام، ملک کی سلامتی کے لیے دعائیں کی گئی۔ تحائف کے تبادلے کا سلسلہ بھی جاری، کرسمس ٹری جگمگاتے رہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارکباد، کرونا ایس او پیز پر عمل کر کے کرونا سے محفوظ رہیں۔ We'll be able to decide how and where we're going to stimulate new jobs and new hope. برطانیہ نے یورپی یونین چھوڑ دی، تجارتی طور پر خود مختار ہو گیا۔ یورپی یونین کے ساتھ 668 ارب پاؤنڈ کی بریگزٹ ٹریڈ ڈیل طے پا گئی۔ بورس جانسن کی برطانوی عوام کو مبارکباد، کہا شہری نئی آزادی سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ نیوزی لینڈ کو نیوزی لینڈ میں زیر کرنے کا چیلنج، پاکستان کرکٹ ٹیم کا ٹیسٹ سیریز سے قبل پہلا پریکٹس سیشن، کھلاڑیوں نے تینوں شعبوں کی غلطیاں دور کرنے کے لیے مشقیں کی۔ اظہر علی کہتے ہیں بطور سینئر اچھا کھیلنا اور جونیئر کو سپورٹ کرنا ان کا ہدف ہے۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,12,940 روپے ہو گئی۔ 1 گرام سونا 9,682 روپے 86 پیسے کا ہو گیا۔ 1 ملی گرام سونے کی قیمت 9 روپے 68 پیسے ہو گئی۔ متحدہ عرب امارات میں 1 ملی گرام سونے کی قیمت 22 فلس ہے۔ السلام علیکم، AY نیوز کے ساتھ میں ہوں ارسا خان۔ میں ہوں آپ کے ساتھ ماہنور ندیم۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا آغاز ایک بریک کے بعد۔